1971 में हमसे अलहदा होकर आज इस कदर मजबूत और इस कदर स्ट्रॉन्ग हो चुका है कि आप मतलब उसकी मिसालें दे रहे हैं। नया प्रोजेक्ट आया है ट्रेन का, वही सबसे पहले तो वही माइंड में आता जी, है। आपका नाम? जी सर, मेरा नाम शाहिद साहब, बांग्लादेश ने ढाका मेट्रो रेल का इफ्तिताह किया, इनॉग्रेशन किया है और वो उसी ढाका मेट्रो रेल की तरफ पे दूसरे शहरों में भी उसी प्रोजेक्ट को लॉन्च करने जा रही हैं। चिटागोंग जैसे उनके बड़े बड़े शहर हैं। क्या पाकिस्तान को नहीं चाहिए, हमारी हुकूमत को नहीं चाहिए कराची, इस्लामाबाद, मुल्तान, फैसलाबाद बड़े बड़े शहरों में उस तरह की ट्रेन को लेकर आएँ, मुतारफ़ करवाएँ? सर बिल्कुल आपने बजा कहा है, बिल्कुल सही कहा कि अगर बांग्लादेश ये तमाम सिनेरियो में अपने मुल्क को बेहतर पोजीशन में ला रहा है तो हमें बिल्कुल दूसरे हमसाया ममालिक को देखकर, स्पेशली क्योंकि वो तो हमारा अपना एक हिस्सा था, तो हमें कुछ सीखना चाहिए क्योंकि वो उनकी अगर हम इकोनॉमिकली तौर पे देखें तो वो इस टाइम बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। अच्छा, इकोनॉमिकली मेरा सवाल है आपसे, इकोनॉमी अगर कंपैरिजन करें ना पाकिस्तान और बांग्लादेश का, उनकी इकोनॉमी हमसे बहुत बेहतर है। इसकी बिल्कुल ऐसा ही वजह क्या है, आप क्या देखते हैं उसमें? सर ये होती है कि आपके मुल्क में लीडरशिप, अब आप देखिए कि आपके मुल्क में लीडरशिप है कहाँ पे। आपका मुल्क इस टाइम वैसे ही अनस्टेबिलिटी है। आपके मुल्क में जो लीडर के तौर पे देखा जाए, आपका मुल्क जो है अगर पॉलिटिशियन वाइज आपका मुल्क ठीक हो जाए ना तो उम्मीद है कि आपका मुल्क जो है वो बेहतर सिमत में जा सकता है। लेकिन हमारे यहाँ पे सियासतदान जो है वो अनस्टेबिलिटी की वजह से हमारा मुल्क डे बाई डे, आप देखें पिछले 8 से 9 माह में बहुत ज़्यादा जो है वो मुल्क क्राइसिस में गिरता जा रहा है ताकि अंदर हद ये भी बातें हो रही हैं कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर चुका है। सिर्फ और सिर्फ मुंह पे लाने की बातें हैं कि सिर्फ मुंह पे निकालने की देर है, आपके मुल्क वैसे ही ठप हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। क्यों? आपके मुल्क में पैसा ही नहीं है। बांग्लादेश का टका हमारे 2.25 रुपए के बराबर हो गया। और सर आप देखिए डे बाय डे हम नीचे से नीचे आते जा रहे हैं। आपके मुल्क में रिजर्व ही नहीं है। आप बांग्लादेश की बात करें, आप अपने हमसाया मुल्क इंडिया की बात कर लें। अब बांग्लादेश तो जारी बात है वो एक हमारा हिस्सा था, लेकिन वो हमसे 1971 में हमसे अलहदा होकर आज इस कदर मजबूत और इस कदर स्ट्रॉन्ग हो चुका है कि आप मतलब उसकी मिसालें दे रहे हैं कि जी वहाँ पे ये चीज़ें हैं, हमारे मुल्क में भी ये चीज़ें होनी चाहिए। लेकिन हमारे मुल्क में ये चीज़ें तभी अच्छी लगती हैं या तब उस पोजीशन में अच्छी लगती है जब आपका मुल्क स्टेबल हो। आपका मुल्क ही अनस्टेबिलिटी है। आपके मुल्क में किसी लिहाज से अगर आप उसको देखें कि कहीं पे अब आपको खुद इस चीज़ का आइडिया है कि हमारे मुल्क को जिन्होंने 30 साल में इस कदर इस पोजीशन पे पहुंचाया है, जी क्या आपको लगता है कि अगले जो लम्हात हैं उसमें हमारा मुल्क कुछ बेहतर हो सकता है? अभी तक तो यही अनसर्टेनिटी जैसी सूरत हाल है। आपको नहीं लगता शेख हसीना जो प्राइम मिनिस्टर है बांग्लादेश की, वो सिर्फ अपने मुल्क की तरक्की डेवलपमेंट के अलावा कुछ नहीं सोचती? हमें भी शेख हसीना जैसी कोई वज़ीर आज़म कोई मिले, कोई मसीहा मिले जो हमारे मुल्क की इकॉनमी को बेहतर करे। सर असल में बात यह है कि आपके मुल्क में जब तक हम अमेरिका की ग़ुलामी नहीं छोड़ेंगे हम अपने मुल्क को बेहतर सिमत में ले जा ही नहीं सकते। जब तक आप ये देखेंगे हमने बात कहाँ से माननी है, हमें मनवा कौन रहा है? हमारे एस्टेब्लिशमेंट के जो वो लोग जिनका काम है सिर्फ सिक्योरिटी का काम है। अगर वो लोग सिर्फ अपनी सिक्योरिटी पे ध्यान दें, अपना फोकस सिक्योरिटी पे कर दें तो उम्मीद है कि हमारा मुल्क बेहतर सिमत की तरफ जा सकता है। मैं किसी पार्टी की तरफदारी नहीं कर रहा, जो भी है उसको 5 साल का इक़्तिदार मिलना चाहिए, वो बेशक नूली का हो। की बात हो रही है, इसमें मैं कुछ आपसे सवाल करना चाहता हूँ, क्या ये वजह नहीं है कि हमारे यहाँ तो 3 से 4 मार्शाल्लाह लगे हैं पाकिस्तान में, तो बांग्लादेश में तो कोई मार्शाल्लाह नहीं लगा? क्या ये भी वजह हो सकती है? सर एक आर्मी डिक्टेटर आ गया जिसने आके सारा सत्यानाश कर दिया। सर 1971 में अलहदा होने की रीज़न क्या थी और उसके पीछे वजूहात क्या थी? वहाँ की आर्मी और यहाँ की आर्मी में या वहाँ के मामलात और यहाँ के मामलात में इतने ज़्यादा तज़ाद कैसे पैदा हो गए? इसमें भी इन आर्मी लोगों के ही मतलब इनका इंटरफेयर था। आप ये कहें जनाब हमारे मुल्क में जैसे कि 4 मार्शल आप बता रहे हैं, 4 मार्शल हैं और उसके अलावा चंद ऐसे जर्नैल हैं जिन्होंने हमारे मुल्क को खोखला कर दिया हुआ है। अच्छा, मैं आपसे आखिरी सवाल मेरा ये है, अगर इमरान खान आते हैं, आपको लगता है कि शेख हसीना की तरह वो उसमें झलक नज़र आती है, अपने मुल्क को ऊपर उठा लेंगे पाकिस्तान को बांग्लादेश की तरह? उसमें काफ़ी हद तक, क्योंकि वो बंदा करप्ट नहीं है, वो बंदा करप्ट के खिलाफ है, इसीलिए उसको समझते हैं। इसका मैं उसको लीडर समझता हूँ। वो बंदा इस मुल्क को बेहतर सिमत में ले जा सकता है। हमें किसी की सिफारिश की ज़रूरत नहीं है आज के दौर में। हम लोग कहते हैं ना हमें नौकरी चाहिए, हमें किसी की सिफारिश चाहिए, तो फिर आप नून लीग को मुंतखब कर सकते हैं या किसी और पार्टी को मुंतखब कर सकते हैं। आपको मेरिट चाहिए तो मेरिट को लाने में उसको टाइम लगेगा। 30 साल का गंद 2 साल में 3 साल में नहीं होगा, उसको पूरे 5 साल दिए जाएं मेहनत का। आप देखें अगर थोड़ा सा उसको टाइम दिया जाता कुछ बेहतर सिमत में ना आ जाता मुल्क। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया जी। ओके सर, थैंक यू। आपका नाम? हारिस खान।
حارث خان بتائیے گا، بنگلہ دیش نے ڈھاکہ میٹرو ریل کا افتتاح کیا ہے اور وہ دوسرے شہروں میں بھی ڈھاکہ میٹرو ریل کی طرز سے ہی وہ دوسرے شہروں میں وہی پروجیکٹ لانچ کرنے جا رہے ہیں. کیا پاکستان کی حکومت کو نہیں چاہیے کہ ڈھاکہ میٹرو ریل کی طرز سے ہی دوسرے شہروں میں اسلام آباد، کراچی، ملتان، فیصل آباد میں لانچ کریں؟ اس کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ ویل ہم اس وقت ایسی کنڈیشن میں ہے نہیں ہے کہ ہم کسی کنٹری کے ساتھ جو ہے کمپیریزن کریں. جی جی. ملک ہمارا ڈیفالٹ کرنے والا ہے، غربت کی شرح بڑھتی جا رہی ہے دن بدن. اچھا. کسی ایک پارٹی، پہلے تو ایسی سچویشن تھی کہ ہم ایک پارٹی کو سپورٹ کرتے تھے، پھر دوسری کو کرتے تھے، پھر تیسری کو کرتے تھے. سب پارٹی آزما لی ہیں. اب ملک کی صورتحال ایسی ہے میرے نزدیک کہ سب پارٹیز کو مل کے سوچنا چاہیے اس وقت، کیونکہ ملک بچانا سب سے پہلے ہے. اچھا اگر ہم حارث صاحب، کیا وجہ کیا ہے؟ بنگلہ دیش کبھی کچھ بنا رہا ہے، کبھی پدما برج کا افتتاح کر رہا ہے، کبھی ڈھاکہ میٹرو ریل بنا رہا ہے، اور ان کی اکانومی کہاں چلی گئی اور ہماری کیا وجہ کیا ہے؟ کیا بیسک ریزن یہ ہے کہ مجھے یہ لگتا ہے بنگلہ دیش کی جو قوم اور لوگ ہیں نا وہ ہم سے کم کرپٹ ہیں. کرپشن ایک ایسا ریزن ہے جس کی وجہ سے ملک کبھی ترقی نہیں کر سکتا. تعلیم، قانون اور اس کے بعد جو ہم لیڈر سلیکٹ کرتے ہیں نا، یہ تین چیزیں آپ کے ملک کو چلاتی ہیں. اچھا، لیڈر سے ہی یاد آیا مجھے، اب شیخ حسینہ پرائم منسٹر ہیں بنگلہ دیش کی، کیا وہ صرف ترقی کا ہی سوچتی ہیں اپنے ملک کی؟ کیا اس طرح کا لیڈر نہیں چاہیے ہمیں جو ہمارے ملک پاکستان کی ترقی کا صرف سوچے اور اپنی کرپشن، اپنا مال کوئی اس طرح بنانے میں نہ پڑے؟ وہ لیڈر تو ہمیں ڈیفینیٹلی چاہیے، لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ اس وقت اگر ہم عوام ہماری بڑھ چکی ہے کہ کئی لوگوں کو لگتا ہے کہ پی پی اچھی اس وقت پی پی جو ہے ڈیلیور کر سکتی ہے، کئیوں کو پی ایم ایل این کا لگتا ہے، کئیوں کو پی ٹی آئی کا لگتا ہے. مجھے یہ لگتا ہے کہ اس وقت ہم ایک ایسی سچویشن میں ہے کہ سب پارٹیز کو نا مل کے جب تک یہ بیٹھ کے فیصلہ نہیں کر سکتے تو تب تک کچھ بھی نہیں ہو سکتا اس ملک. عمران خان یا پھر نواز شریف، اس میں سے لیڈر کون ہے؟ ویل میرے نزدیک عمران خان لیڈر ہے. اس کی کچھ ریزنز ہیں. دیکھیں آپ، لوگ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ اس کی پارٹی میں لوگ چور ہیں. جی جی. ریزن یہ ہے کہ ایک عمران خان اکیلا چینج کر نہیں سکتا. جو لوگ ہیں اس کی کیبنٹ میں وہ چور ہو سکتے ہیں، لیکن عمران خان خود آنےسٹ آدمی ہے. جی بہت شکریہ عارض. جی آپ کا نام؟ جی میرا نام آمنہ ہے، آمنہ اشفاق. جی آمنہ، بتائیے گا کہ بنگلہ دیش نے ڈھاکہ میٹرو ریل کا افتتاح کیا ہے، انیگوریشن کیا ہے، کس طرح آپ اس کو دیکھ رہی ہیں؟ اور ساتھ میں دوسرا سوال میرا آپ سے یہ بھی ہے کہ کیا پاکستان کو نہیں چاہیے کہ ڈھاکہ میٹرو ریل کی طرز پر پاکستان میں بھی بڑے بڑے شہروں میں اسی طرح کا ڈھاکہ میٹرو ریل کی طرز پر ایک ریل کا افتتاح کریں؟ جی بالکل ایسا ہونا چاہیے. میرے خیال میں تو پاکستان میں ایسے ترقیاتی کام بہت کم ہو رہے ہیں. ان پہ تھوڑا سا فوکس کرنا چاہیے. جیسے پاپولیشن ہماری بڑھی ہے اس طرح سے ہم لوگ پروگریس نہیں کر پا رہے ہیں، تو اس پہ ہمیں تھوڑا فوکس، ہمارے پولیٹیشینس کو اس پہ فوکس کرنا چاہیے. اچھا، شیخ حسینہ کی طرح جو اپنے ملک کا سوچتی ہے، ترقی کا سوچتی ہے، اس طرح کا ہمیں پرائم منسٹر نہیں ملنا چاہیے جو بنگلہ دیش کی پرائم منسٹر ہیں شیخ حسینہ، فیمیل ہیں؟ ملنا تو چاہیے، لیکن ہماری یہ بیڈ لگا کہ ہمیں اچھا پولیٹیشین نہیں مل پایا نا ابھی تک. بس پاکستان جو وہ تھوڑا سا شاید اسے کوئی اچھا لیڈرشپ ملے گی تو وہ تھوڑا پروگریس کرے گا، مجھے ایسا لگتا ہے. مطلب آپ چاہتی ہیں کہ شیخ حسینہ جیسا وزیر اعظم ہمیں بھی ملے؟ ہاں جی، وائی نوٹ، ہمارے پاس بھی ہونا چاہیے. اچھا، تو یہ اکانومی ان کی اتنی مضبوط ہے پاکستان سے، اس کی اصل وجہ کیا ہے؟ ہمارے جو ملک میں نا اصل میں صحیح ہے حکمران آیا ہی نہیں ہے جو ملک کو آگے لے کے جا سکتا. اس وجہ سے مجھے لگتا ہے ہم ہر لحاظ سے تھوڑا سا پیچھے ہیں، لیکن ہماری جو عوام ہے اس میں بہت زیادہ پوٹینشیل ہے، وہ آگے نکل سکتی ہے اگر تھوڑا سا اپنے، لیکن انہیں کوئی ان کی جو وہ ہیں صلاحیتیں انہیں کوئی وہ کرنے والا نہیں ہے، مطلب انہینس کرنے والا کوئی بھی نہیں ملا ابھی تک. جی جی بالکل، آپ کی ٹیلنٹ ہے پاکستان میں. ٹیلنٹ بہت ہے پاکستان میں، لیکن اسے یوٹیلائز نہیں کیا جا رہا. جی جی. بنگلہ دیش کا نام آتا ہے تو کون سی چیز یاد آ جاتی ہے؟ جو ان کا نیا پروجیکٹ آیا ہے ٹرین کا، وہی سب سے پہلے تو وہی مائنڈ میں آتا ہے. جی جی بہت شکریہ جی، تھینک یو. ویورز، آپ نے دیکھا کس طرح سے پاکستانی عوام نے پبلک ویوز دیے، پبلک ریئیکشن دیا اور بتایا کہ کس طرح سے ڈھاکہ میٹرو ریل کا افتتاح بنگلہ دیش میں ہوا ہے. پاکستان میں بھی اسی طرز کا ایک میگا پروجیکٹ ڈھاکہ میٹرو ریل کی طرز پہ ملتان، اسلام آباد، کراچی اور بڑے بڑے شہروں میں لانچ کرنا چاہیے جس طرح سے بنگلہ دیش نے کیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستانی عوام نے یہ بھی کہا کہ ہمیں شیخ حسینہ جو پرائم منسٹر آف بنگلہ دیش ہیں اس طرح کے ایک پرائم منسٹر کی، ایک لیڈر کی ضرورت ہے. اور کچھ لوگوں نے تو عمران خان کی مماثلت کی، ریزمبلنس کی شیخ حسینہ کے ساتھ. سب کچھ آپ نے دیکھا. یہ ویڈیو، یہ رپورٹ آپ کو کیسی لگی اس کے بارے میں آپ نے فیڈ بیک ضرور دینا ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ ایک بار پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے احسان خان کو اجازت دیجیے گا اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.